साधु और कंवारी लड़की की खौफनाक कहानी। ये कहानी एक साधु एक कंवारी लड़की की है। एक घने तारीख और खौफनाक जंगल था, जहाँ एक बूढ़ा साधु अपनी झोंपड़ी में रहता था। कहानी की असल शुरुआत तब हुई जब एक रात शदीद बारिश हो रही थी। हर तरफ अंधेरा छाया हुआ था और आसमान पर बिजली जोर जोर से कड़क रही थी। साधु अपनी झोपड़ी का दरवाज़ा बंद करके अंदर बैठा हुआ था कि अचानक दरवाजे पर किसी ने दस्तक दी। साधु हैरान हुआ, लेकिन जब इसने दरवाज़ा खोला तो इसे एक हसीन कंवारी लड़की को अपने सामने खड़ा पाया। इसके कपड़े बारिश की वजह से भीग चुके थे। इसका जिस्म वाज़ेह नजर आ रहा था। साधु ने हैरानी से पूछा, ए लड़की, तुम कौन हो? इस जंगल में, और वो भी इतनी तूफानी रात में, क्या कर रही हो? लड़की ने कांपती हुई आवाज़ में जवाब दिया, मैं इस जंगल के साथ वाले गांव में रहती हूँ। कुछ लोग मेरे पीछे लगे हुए हैं। वो मुझे मारना चाहते हैं। बराह करम मुझे बचा लीजिए। साधु ने इस लड़की को अपनी झोंपड़ी में आने दिया और आराम से बिठाया। फिर इसने इससे पूछा, बताओ, तुम्हारे साथ ऐसा क्या हुआ? लड़की ने सिसक कर कहा, मैं गांव के राजा की बेटी हूँ। मेरी माँ बाप ने अब तक सब लोगों मेरी खूबसूरती के पीछे मेरे जिस्म के हासिल करना चाहते हैं, लेकिन मैं अपनी इज्जत बचाकर आपके पास आ गई हूँ। साधु इसकी बात गौर से सुन रहा था, लेकिन इसे शक हुआ कि लड़की ज़रूर कोई राज छुपा रही है। वो सोचने लगा कि कहीं ये कोई फरेब तो नहीं। झोंपड़ी के एक कोने में दिया जल रहा था और रोशनी की हल्की लो में साधु ने पहली बार किसी लड़की को अपने करीब पाया। वो कई सालों से अकेला था और आज एक बेहद हसीन लड़की इसके सामने थी। इसके भीगे कपड़े पर नज़र डालकर साधु के दिल में अजीब ख्यालात आ रहे थे, मगर वो खुद को रोकने की कोशिश कर रहा था। इतने में लड़की ने कहा, बाबा, मैं बहुत डरी हुई हूँ। क्या आज रात मैं आपकी झोंपड़ी में रह सकती हूँ? साधु ने खुशी से कहा, हाँ, क्यों नहीं। तुम आज रात यहीं रह सकती हो। रात गहरी होती जा रही है। बारिश भी तेज़ हो रही थी, लेकिन साधु को नींद नहीं आ रही थी। इसके अंदर जज्बात पैदा हो रहे थे कि वो परेशान था कि आज की रात कैसे गुजरेगी। अचानक इसने किसी की रोने की आवाज़ सुनी। वो फौरन उठा और लड़की के पास गया, जो ज़ारो कतार रो रही थी। साधु ने पूछा, क्या हुआ? तुम क्यों रो रही हो? लड़की ने लरजती हुई आवाज़ से कहा, मैं अच्छी लड़की नहीं हूँ, मैं बहुत बुरी हूँ। ये सुनकर साधु हैरान रह गया और कहा, ऐसा क्यों कह रही हो? लड़की ने कहा, क्योंकि मैं कोई आम लड़की नहीं हूँ। मैं एक भटकती हुई रूह हूँ। ये सुनकर साधु के पैरों तले ज़मीन निकल गई। साधु ने कहा, ये कैसे मुमकिन है? लड़की ने अपनी कहानी सुनाई। कुछ अरसे पहले मैं एक रानी थी। एक आदमी मुझसे शादी करना चाहता था।
مگر میں اسے پسند نہیں کرتی تھی۔ اس نے مجھے ہر کالے جادو کیا جس کی باعث میں اس کے جال میں پھنس گئی اور اس نے اس سے شادی کر لی، لیکن میں نے اپنی عزت بچائی۔ جب وہ مجھے مارنے لگا تو اس نے کہا، تمہاری روح تب تک آزاد نہیں ہوگی جب تک تم کسی نیک سادھو کے ساتھ ہم بستری نہ کر لو۔ یہ سن کر سادھو کانپ اٹھا۔ لڑکی نے اس کا ہاتھ پکڑ کر کہا، اگر تم نے میرے ساتھ رات نہ گزاری تو میں ہمیشہ کے لیے جنگل میں بھٹکتی رہوں گی۔ سادھو پسینے میں بھیگ گیا مگر اس نے خود کو قابو میں رکھا۔ اتنے میں جھونپڑی کے باہر سے ایک عجیب آواز آئی۔ سادھو باہر نکلا تو درخت کے اوپر ایک سایہ بیٹھا ہوا تھا۔ وہ آہستہ آہستہ سادھو کی طرف بڑھنے لگا۔ سادھو نے جلدی سے لڑکی کے طرف دیکھا اور کہا، آخر تم وہ کون ہو؟ لڑکی خاموش رہی۔ اب وہ سایہ سادھو کے قریب آ چکا تھا۔ وہ بولا، میں وہی ہوں جس نے اس لڑکی کو تمہارے پاس بھیجا ہے۔ میں نے اس پر کالا جادو کیا تھا اور میں ہی اس کا شوہر ہوں۔ سادھو غصے میں کہا، تمہارے جادو کا اثر مجھ پر نہیں ہوگا۔ سایہ ہنسا، تمہارے اندر بھی تو جذبات ہیں، تم کب تک اس سے بچو گے؟ سادھو نے لڑکی کی طرف دیکھا جو شرمندگی سے نظریں جھکا چکی تھی۔ سادھو نے کہا، تمہیں خود کو پہچاننا ہوگا۔ تم صرف ایک روح ہو، روح کی آزادی نہیں چاہتی بلکہ تمہیں اپنی پہچان بھی بنانی ہوگی۔ لڑکی نے آنکھیں بند کر لیں اور سوچنے لگی، آخر میں یہ کیا کر رہی ہوں؟ اب وہ سایہ بولا، اب بہت دیر ہو چکی ہے۔ لیکن لڑکی مضبوطی سے کہا، نہیں، میں تمہاری غلام نہیں ہوں، میں تم سے لڑوں گی۔ لڑکی نے اپنے ہاتھ بند کیے اور سائے کو پکڑنے کی کوشش کی۔ جیسے ہی اس نے سائے کو چھوا، ایک زوردار آندھی چلنے لگی۔ وہ سایہ چیخنے لگا مگر اب بہت دیر ہو چکی تھی۔ لڑکی نے کہا، آج تمہارا خاتمہ ہوگا۔ ہوا میں گھومتے ہوئے وہ سایہ چیختا ہوا چلانا ختم ہو گیا۔ لڑکی نے آنکھیں کھولیں اور اپنے سامنے سادھو کو پایا۔ وہ سادھو کے سامنے جھک گئی اور بولی، آپ نے میری آنکھیں کھول دیں۔ میں آپ کی مشکور ہوں۔ سادھو نے مسکرا کر کہا، اب تم جا سکتی ہو، اپنی نئی زندگی شروع کرو۔ یہ کہہ کر سادھو نے اپنی آنکھیں بند کر لیں اور لڑکی خوشی خوشی جنگل سے نکل گئی، ہمیشہ کے لیے آزاد ہو گئی۔ آپ کو ہماری کہانی کیسی لگی؟ پلیز کمنٹس میں بتائیے گا اور لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اور دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ تھینک یو سو مچ۔